شکیل بھائی آپ نے نا اونچا شروع کر دیا انترے میں پرابلم ہو گئی ہے. درود شریف آپ نے بہت اچھے لیول پہ پڑھا ہے. اچھا میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اصل میں ہوتا پتہ کیا ہے، اب میں جیسے چھوٹا تھا نا تو استاد جی کا پڑھا ہوا کلام کوئی بھی بندہ پڑھتا تھا نا تو مجھے بندہ وہ اچھا لگتا تھا. ظاہر ہے کہ مطلب استاد جی کا کلام پڑھا جا رہا ہے اچھا تو مجھے لگتا تھا، لیکن اب وہ ضروری نہیں کہ وہ بڑی پرفیکشن کے ساتھ وہ پڑھتا تھا. ٹھیک ہے، سن کے کچھ ضرور ہونا چاہیے، لیکن اسے آپ اسے کاپی نہ کریں کہ یار مجھے اب بات سمجھ آ رہی ہے تھوڑی سی نا. کسی بندے کو کاپی نہ کریں بلکہ سور کو دیں. لفظ جو ہے وہ مطلب ہماری جو ادائیگی ہے، جو خوبصورتی جو جس کو ہم نے مطلب پورے اس راگ کو طرز میں ڈالا ہوا ہے، اسے کہیں خوبصورت بنانے کے چکر میں نا ہمارا تلفظ متاثر نہ ہو. ٹھیک ہے نا. مہرو بنے، آپ دیکھیے اب اسے ہم بے پناہ طریقوں سے کہہ سکتے ہیں لیکن لفظ نہ متاثر ہو. مہرو بنے، مہرو
जहाँ पना बने गदाए पे तेरी निगाह से जर्रे भी में रुमाह बने गदाए बे सरो सामा जहाँ पना गदाए बे सरो सामा जहाँ पना बने। अच्छा और थोड़ा लाउड पढ़े और थोड़ा लाउड आपने पढ़े आवाज गदा ठीक है मुंह खुला गदाए पे सरो सामा जहाँ गदा शाबाश गदाए बे सरो सामा जहाँ बना बने हाँ, शाबाश। तेरी अच्छा ये जो है ना तेरी नहीं ये नहीं करना लफ्ज आना चाहिए तेरी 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 निगाह से तेरी तेरी निगाह निगाह आ तेरी निगाह खोले मुंह तेरी निगाह से ज़र्रे भी महरों ज़र्रे भी मेहरमाग बने आपकी बहुत लाउड आवाज है सिर्फ झिझक है कि यार मैं पता नहीं इधर कोई भी नहीं सुनने वाला और ये आदी है अगर कोई और भी ना सुनने वाला तो ये हुजूर की सलाह सुनने के आदी है ये मोहल्ला भी आदी है बड़ी आवाज आवाज खोलो। जितने भी जाएंगे वो लोग खुश हो गए सुनाएंगे खुल के पढ़ो तेरी नहीं करना तेरी हाँ जी तेरी निगाह से ज़र्रे भी महरुमा बने तेरी निगाह से ज़र्रे भी मेहरमाग बने तेरी निगाह से तेरी निगाह से ज़र्रे भी मेहरमा ज़र्रे भी ज़र्रे भी
माँ